मासवी हुक्म दे पूरे में खबर करे हाँ जी बाबा जी से भाड़ा भी हुआ हाँ उस और वसीला शू जमान द मौलाना पास द मौलाना अब्दुल हक रहमतुल्लाह अलैह सनद में जो शाह मोहम्मद इसहाक को याद है जमान दो उस्ताद मौलाना अब्दुल हलीम ज़रूबवी रहमतुल्लाह अलैह याद है लिखना दादा सनद तक तरीके का मौलाना अब्दुल हक से और मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह शागिर्द याद है लिखा दो उस्ताद मौलाना अब्दुल हलीम ज़रूबवी रहमतुल्लाह अलैह सनद तक करे इधर हमारा तक कम हो तरीम उस्ताद मौलाना मुफ्ती मोहम्मद फरीद रहमतुल्लाह अलैह और जमा बाबा जी और दा सहावी के में वे मौलाना अब्दुल इलाही से अपना ताकि सनद लोग दे दरियो वालों के शरीक का उस्ताद मौलाना और नसीरुद्दीन मुश्तबी याद है मतलब दा मौलाना मुफ्ती फरीद से वाक़या दौर हदीस का मसला मुफ्ती फरीद से और जब बाबा जी का सर दौर हदीस न करे उस ने जाने वाला करे बाबा जी लोग भी पा मर्दार की उम्मीद को खैर उनका खबर आला अगर की शेर का सरारी तखत में नबूवत मुतालिब मिली जो शेर का सरारी क्या चाहत को महल और उनको बाबा जी मानो कर इधर सुनते चाहते हुए जिला तो रंगोली तक के होते बीमा तरह निर्देशो जेरा निर्देश कर जाता बीमा जो कि मौलाना से स्टाफ मुतालिबान मार रहे थे कोई मैं क्या होता वाला तो मैं पढ़ाऊं और तो शागिर्द ना तारा देगा बीमा जो कि वो हदीस है जितना हदीस की इजाजत दर कर मालूदा बड़े फर्ज बीमा जो पटोल और हदीस मुबारक के इजाजत नो इसको मुश्तो बाबा जी तमुफ्ती फरीद से बेदान उस्ताद मौलाना फतेलाही से वो बेदान उस्ताद याद है शो खबर और दोनों बाबा जी ने इजाजत और हदीस पर करे मौलाना नसीरुद्दीन और मुश्तबी वे मुबारक के साथ से दे मुबारक तस्वीर नसियात करत के रसूलुल्लाह मुबारक को की और तो तालिबान तवे वो ईमान का मतलब सो मौलवी से हुआ है मौलाना से वो शेख से बना है तानु तो माता वो मौलवी से हुआ है मौलाना से वो शेख से पर नवा है बोले वो ईमान से के कलम रसूलुल्लाह मुबारक जमा मुलाकात तसे मुझे मासा कि कलम नमाज रसूलुल्लाह मुबारक से मुलाकात से नमाज मौलवी से ताबे पर उस्ताद सोते dan saranun kawan dari ustaz de sahib man Maulana Hussein Ali Fajjari rahmatullah Maulana Hussein Ali Syekh al-Tafsir wa Syekh al-Hadis wa muhaddis Maulana Hussein Ali Dada Syamatul Baba Ustaz Masyar Baba Jisu दादा पंचवीर मौलवी से मौलाना फाहिर से उस्ताद मौलाना हुसैन अहमद मौलाना हुसैन अली पंजाब के बाद कोई मुहद्दिस और मुफस्सिर और वे उस्ताद काजी कमरुद्दीन समय हुए काजी कमरुद्दीन दा दो उस्ताद दा मौलाना हुसैन अली उस्ताद मौलाना रशीद अहमद गंगोही दादा सब मसाला मौलाना नसीरुद्दीन मुश्तबी उस्ताद मौलाना हुसैन अली द मौलाना हुसैन अली उस्ताद सोखते मौलाना रशीद अहमद गंगोही और द मौलाना रशीद अहमद गंगोही उस्ताद सोखते शाह अब्दुल गनी मुजद्दिद और उस्ताद शाह मोहम्मद इसहाक याद है इसमें और काजी कमरुद्दीन उस्ताद सोखते मौलाना अहमद अली सहारनपुरी काजी कमरुद्दीन उस्ताद सोखते शाह मौलाना अहमद अली सहारनपुरी और मौलाना अहमद अली सहारनपुरी उस्ताद शाह मोहम्मद इसहाक असल शुमार द मौलाना हुसैन अली उस्ताद सोख शो यो मौलाना रशीद अहमद गंगोही दा उस्ताद सोख शो शाह अब्दुल गनी दा उस्ताद सोख शो शाह मोहम्मद इसहाक और द मौलाना नसीरुद्दीन मुश्तबी पर उस्ताद काजी कमरुद्दीन दे शेख दामुस्ताद सोखते मौलाना अहमद अली सहारनपुरी मौलाना अहमद अली सहारनपुरी और दामुस्ताद शाह मोहम्मद इसहाक बस पहले दामुस्ताद शाह जमा बाबा जी बिजात खुद दौड़ा चाहते मौलाना शाह दादा से रहमतुल्लाह अलैह
دا شیخ عبدالحق مطربینا شیخ عبدالحق دا مولانا شمس الحق افغانی استاد دا مطرح کې پاتې کېدو مطرح د شفقت سره خوا کې راځي پټګرام سره مطرح او دلته په مازو ډېر کې ما مولانا عبدالحق سے دا مولانا شمس الحق افغانی استاد هغه په دا ولادت ته کړو ته یې ورته دا مولانا عبدالحق مطربی استاد څوک دی شاولی کا شیخ احمد ابن عبدالله سکندرپوری دا ډېر ناشنا سره دی دا استاد ابو طیبہ احمد ابن عبدالله سکندرپوری دا سند داشنا ہے ابو طیبہ احمد ابن عبدالله سکندرپوری معلوم دی دا استاد دی مولانا عبدالحی لکھنا دا تاسو ته سند کې راځي مولانا عبدالحی سے دا کوم هدايه حاشیه کړی دا بشر به هدايه حاشیه کړی دا ډېر محدث دی ډېر محدث دا په تکمیل ناشنا کتابونه لیکلي دا په بل سند کې تاسو راځي دا مولانا د باباجي استاد څوک شو شیخ عبدالحق مطربی بنت هیری مدرا او دا هغه استاد څوک شو احمد ابن عبدالله سکندرپوری احمد ابن عبدالله سکندرپوری دا استاد څوک دی عبدالحی لکھنوی دا استاد څوک دی حافظ محمد عبدالحلیم ماشاءاللہ کتاب سے بڑی منطق اور بڑی نور کتاب الحواشی کو حافظ محمد عبدالحلیم یاد شو دا استاد څوک دی شاه عبدالغنی مجددی شاه عبدالغنی مجددی او شاه محمد اسحاق بل وما دا شیخ عبدالحق مطربی استاد عبدالله سکندرپوری یاد دی دا عبدالله سکندرپوری بل استاد مولانا رشید احمد گنگولی بل استاد مولانا رشید احمد گنگولی او دا استاد عبدالغنی مجددی دی یاد شو بلا مورا دا عبدالله سکندرپوری بل استاد محمد یعقوب نانوتوی دا ډېر ناشنا سند دی دا ډېر نږدې دی محمد یعقوب نانوتوی دا استاد شیخ مملوک علی نانوتوی شیخ مملوک علی نانوتوی دا استاد شاه رفیع الدین دی شاه محمد اسحاق پکلا او دا استاد شاه ولی الله ډېر نږدې شو شاه ولی الله پورې سبا روان دي نو دا زما اسانیدو د شاه محمد اسحاق پورې او ان شاء الله که خیر سبا به شاه محمد اسحاق نه عمر ابن تبرزت پورې موایو او عمر ابن تبرزت نه که خیر ان شاء الله امام ترمذی پورې موایو او ان شاء الله چې امام ترمذی حالات به موایو سبب تو سوال دې نه شروع وکړه بس سره دوه راځي د جنازې لپاره ما او کې مولانا زید الله صاحب چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي او والد سره ډېر پریشان ده چې غیر الله صبر او اجر ورکړي بیمارانو ته دعا وکړي چې الله ټول بیمارانو شفا ورکړي الله او صحت نصیب کړي او چې کوم طالبانو ته دعا وکړي او چې څومره د دې په کومو شوبو کې ټولګي کار کوي هغه طالبان دي علما دي مجاهدین دي داعین الى الله دي صوفیان حضرات کوم شوبه کې چې ټول ته دعا کوي د دې ټول شوبې دي الله ټول برکات ورکړي کامیابی ورکړي الله موږ ته توفیق او عمل کې وساتي او الله مو خیر او برکت نصیب کړي باران لپاره د جمع دوه کې عبارت ان شاء الله چې تاسو دعا کوئ په قبلې کې جمع دوه کې الله تعالی مولانا گور شاه صاحب دغه جمعیت امیر هم دغه مشر د دعا کې بیمار دی او خوشاله دي خیر بیا بیمار دی الله تعالی ولا روح صحت ورکړي الله شفا ورکړي